Assalamu alaikum everyone. Good morning and welcome to another episode of the Inside Scoop. I am Mashur Khan, your host and the person who loves to talk about finance. कल हमने स्टॉक मार्केट की चार्ट्स डिस्कस की थी, चार्ट्स जो हमारे व्यूअर्स कॉल कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस, राइट? तो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक्चुअली पूरी दुनिया में हर ट्रेडिंग के वेन्यू में टेक्निकल चार्ट्स बहुत पावरफुल टूल्स हैं जो ट्रेडर्स यूज़ करते हैं और इन्वेस्टर्स भी यूज़ करते हैं ताकि वो प्राइस मूवमेंट्स को ओवर टाइम एनालाइज कर सकें. ये बेसिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस होती हैं एक स्टॉक की हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस की. इसमें प्राइसेस, वॉल्यूम, ट्रेंड सब इंक्लूड होते हैं जो आपको हेल्प करते हैं टू मेक शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग डिसीजंस, राइट? सबसे बेसिक चार्ट होता है कैंडल स्टिक चार्ट. इसमें हर कैंडल चार की चीज़ें सिग्निफाई करता है: ओपनिंग, हाई, लो एंड क्लोजिंग प्राइसेस इन अ स्पेसिफिक टाइम फ्रेम. जैसे कि 1 मिनट, 1 डे, 1 वीक, बहुत सारी ड्यूरेशंस होती हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर कैंडल ग्रीन है इसका मतलब है कि प्राइस हाई क्लोज हुई कंपेयर टू वेयर इट ओपनड, एंड अगर रेड है तो फिर द प्राइस क्लोज्ड लोअर देन व्हेन इट ओपनड. फिर आते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स पे, जैसे कि मूविंग एवरेजेस, RSI विच इज़ रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, MACD, बोलिंजर बैंड्स एक्सेट्रा. इंडिकेटर्स हेल्प करते हैं आइडेंटिफाई करने में मोमेंटम, ट्रेंड्स, स्ट्रेंथ या ओवरबॉट या ओवरसोल्ड कंडीशंस. बहुत से लोग मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं ताकि वो बुलिश या बेरिश क्रॉसओवर्स को स्पॉट कर सकें. प्राइस एक्शन भी बहुत क्रिटिकल होता है जहाँ ये देखा जाता है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ज़रिए लेवल्स, ट्रेंड लाइंस, पैटर्न्स, जैसे कि डबल टॉप्स, हेड एंड शोल्डर, इन्वर्स हेड एंड शोल्डर, फ्लैग्स एक्सेट्रा. ओवरऑल टेक्निकल चार्ट्स और इंडिकेटर्स फ्यूचर प्रिडिक्ट नहीं करते, लेकिन वो आपको अंडरस्टैंड करने में हेल्प करते हैं कि मार्केट किस तरह चलती है, साइकोलॉजी क्या होती है ट्रेडर्स की, और के प्रोबेबल आउटकम्स क्या हो सकते हैं. पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में स्पेशली एक्टिव ट्रेडर्स के लिए इन टूल्स का सही यूज़ करना एक एज दे सकता है ओवर द एवरेज इन्वेस्टर. तो मार्केट आफ्टर हिटिंग इट्स ऑल टाइम हाई वंस अगेन was facing selling pressure yesterday, but ये selling pressure कहाँ तक चलेगा to figure that out. We use technical charts, right? So let's take an example. तो I think this was yesterday this was taken, क्योंकि this is showing exactly right जहाँ immediate support लिखा हुआ है वहाँ से आज हमारी मार्केट उठ के फिर से 1000 पॉइंट प्लस होगी. सूरत, और beautiful day in the stock exchange. Right now, I believe we are 133,500 points, 600 points last I checked. So essentially, we've grabbed support. Consolidation phase में है. जब तक हम 134,000 वाला area cross नहीं करते, we will remain in consolidation. But the market is beautiful. पिछले 2 महीनों में it's gained 26%, क्योंकि हम पाक इंडिया के टाइम पे we came to about 103,000 points and now we are back up at 133,500 points. So current market की अगर मुझे चार्ट मिल जाएगी, there we go, 1100 points plus सूरत. कल yesterday मार्केट ने 800 points negative close किया. हम participation भी देख लेते हैं. If you guys give me the participation chart यहाँ. Okay, तो let's look at the mutual funds. म्यूचुअल फंड्स कल नेट बाइंग की है 3.32 मिलियन की. इन्होंने इंडिविजुअल्स ने भी $4.5 मिलियन की बाइंग की है. ब्रोकर्स ने $2 मिलियन की सेलिंग की है. इंश्योरेंस ने $3 मिलियन की सेलिंग की है. बैंक्स और DFIs ने $3 मिलियन की सेलिंग की है. आई एम एक्सपेक्टिंग कि पावर में सेलिंग आई होगी एंड ENPs में नेट, यस, नेट OMCs, ENPs और पावर में सेलिंग आई है. बिकॉज बेसिकली yesterday Chinese IPPs I believe had said कि they're not happy with this circular debt resolution. तो वहाँ से आपके जितने beneficiaries थे of the circular debt payment, उन्होंने थोड़ी सी हिट ली, and today again they're up, which is what I love about the stock market. So Fippy Lippy essentially आपको एक बताता है कि कौन क्या कर रहा था मार्केट में. It's a good short indication when you look at it enough times. आपको अंदाज़ा हो जाता है कितनी जल्दी आप चीज़ें देख सकते हैं. Takes 2 seconds a good indicator कौन क्या कर रहा था, म्यूचुअल फंड्स क्या कर रहे थे, ब्रोकर्स क्या कर रहे थे, इंडिविजुअल्स क्या कर रहे थे, ओवरसीज पाकिस्तानीज क्या कर रहे थे, एक्सेट्रा. एंड देन आप सेक्टर वाइज डिविजन भी देख सकते हैं, राइट? So moving on to our market news, नेपरा ने एक important decision लिया है regarding के electric fuel charges adjustment for April 2025. इस बार कंज्यूमर्स को ₹4 per यूनिट का रिलीफ मिल रहा है जो जुलाई के इलेक्ट्रिसिटी बिल्स में एडजस्ट होगा. FCA का मतलब होता है जब ग्लोबल फ्यूल प्राइसेस चेंज होते हैं, जैसे कि ऑयल, LNG, कोल, तो ये पावर जनरेशन का कॉस्ट भी चेंज होता है.
اور یہ کاسٹ پھر آپ کے منتھلی بل میں ایڈجسٹ ہوتا ہے. آفٹر نیپراز ریویو اس کیس میں کیونکہ فیول پرائسز نیچے آ گئی ہیں کنزیومرز کو نیگیٹو ایف سی اے مل رہی ہے یعنی کہ بل کم آئے گا. لیکن نیپرا نے سائملٹینیسلی ₹0.8 بلین ریٹین بھی کر لیا ہے فرام کے ایز کلیمڈ کاسٹ, جس میں پارشل لوڈ آپریشنز, اوپن سائیکل لاسز, ڈیگریڈیشن کروز اور پلانٹ سٹارٹ اپ کاسٹ شامل ہیں. یہ پیسہ ابھی ایڈجسٹ نہیں ہوگا بلکہ پینڈنگ کلیم سیٹل ہونے تک ہولڈ میں رہے گا. یہ اسٹیپ لیا گیا ہے تاکہ آگے جا کے کنزیومرز پہ زیادہ فائنینشیل برڈن نہ آئے. یہ ریلیف لوگوں کو ملے گا, صرف ریگولر پوسٹ پیڈ کنزیومرز کو ملے گا. لائف لائن پروٹیکٹڈ ڈومیسٹک پری پیڈ اور ای وی چارجنگ اسٹیشن یوزرز اس ریلیف سے ایکسکلوڈیڈ ہیں. بینیفٹ یہ ہوگا یوزرز کے لیے کہ اٹس پریٹی آبویس کہ بل میں ڈائریکٹ ریلیف آئے گا. مڈل کلاس اور کمرشل کنزیومرز کے لیے یہ ایک کشن بن سکتا ہے انفلیشن کے ٹائم پہ. پوٹینشیل ہارم اور رسک یہ ہو سکتا ہے کہ اگر نیپرا یا کے ای بعد میں ریٹینڈ اماؤنٹ کنزیومر سے ریکور کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آگے چل کے فیوچر بلز میں بیکم ہائر. پلس یہ فیول پرائز والیٹیلیٹی کا سگنل بھی ہے. آج ریلیف کل سر چارج. سو وائل دس از شارٹ ٹرم پازیٹیو نیوز, یہ ریمائنڈر ہے کہ پاکستان کا پاور پرائسنگ ماڈل گلوبل فیول مارکیٹس سے ٹائٹلی لنکڈ ہے اینڈ لانگ ٹرم سولوشن صرف سستی اور اسٹیبل لوکل جنریشن سے آئے گا. پازیٹیو نیوز کی بات کی جائے تو پاکستان انورڈ ریمیٹنسز آر گیم چینجر. They have increased a lot. پاکستان نے ایک ہسٹورک مائل اسٹون اچیو کیا ہے. اوورسیز ورکرز ریمیٹنسز فسکل ایئر 24-25 is predicted to stand a record breaking 38.4 billion according to State Bank Pakistan, highest ever ہماری ہسٹری میں. یہ میسو 27% کا جو جمپ ہے یہ پچھلے سال کے 30 بلین سے بڑھ کے ناٹ جسٹ نمبر, یہ ایک ریفلیکشن ہے ہماری گورنمنٹ کی اسٹرانگ ری انفورسمنٹ اور اینٹی منی لانڈرنگ کی. ریگولیٹڈ ہنڈی والا چینلز جو ہیں, مائیگرنٹ آؤٹ فلو کی جو اسٹرکچرڈ گروتھ ہے, یہ سائن آف دیٹ. ایکسپرٹس پریز کر رہے ہیں اس سرچ کو, کہہ رہے ہیں کہ ایک میجر اکنامک سپورٹ ہے اور لائف لائن ہے پاکستان کے ایکسٹرنل اکاؤنٹس کے لیے. اسٹیٹ بینک پاکستان نے بھی اپنی پروجیکشن ریوائز کر کے $38 بلین کی ایکسپیکٹیشن رکھی ہے اور اس سے بھی کراس کر دیا گیا ہے. دس شوز کہ اسٹرانگ کانفیڈنس ہے اوورسیز پاکستانیز کا اور کریڈیبلٹی ہے سینٹرل بینک کی اور گورنمنٹ پالیسی میجرز کی. اب اف وی ٹاک اباؤٹ دا امپیکٹ, ریمیٹنسز ہیلپ کرتی ہیں ٹو اسٹیبلائز دا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, بوسٹ دا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, وہ بوسٹ کرتی ہیں فارن ایکسچینج ریزروز کو. ہاؤس ہولڈ ڈسپوزیبل انکم انکریز کرتی ہیں, ڈومیسٹک کنزمپشن سپورٹ کرتے ہیں اور الٹیمیٹلی جی ڈی پی اینڈ کنٹری وائز دیکھا جائے تو سعودی عربیہ 823 ملین جو ٹاپ کنٹریبیوٹر ہے, یو اے ای سے 717 ملین, یو کے 540 ملین, یو ایس 280 ملین. جون میں تھوڑا منتھ آن منتھ ڈکلائن ہے لیکن ایئر آن ایئر مومنٹم از اسٹرانگ. باٹم لائن ہے کہ ریمیٹنسز ایک لائف لائن ہے ہماری اکانومی کے لیے اور یہ پرفارمنسز صرف اوورسیز پاکستانیز کی نہیں ہیں بلکہ اسٹیٹ بینک اور گورنمنٹ آف پاکستان کی سکسیزفل اسٹریٹجی کا رزلٹ ہے جو انویسٹر کانفیڈنس کو ریسٹور کر رہا ہے اینڈ از پٹنگ دی اکانومی بیک آن ٹریک. پاکستان کلیئرلی انٹر کر رہا ہے ایک نیا اکنامک ایرا. پہلے ہم نے دیکھا کہ ریمیٹنسز نے ایک ریکارڈ ہائی ہٹ کیا 38 بلین کا اینڈ ناؤ دا کنٹری از سیٹنگ دی اسٹیج فار ڈیجیٹل فائنانس ریولیوشن. اسٹیٹ بینک پاکستان پریپیئر کر رہا ہے ٹو لانچ اٹس فرسٹ ایور کرنسی ڈیجیٹل پائلٹ اینڈ فائنلائز کر رہے ہیں لیجسلیشن فار دا ریگولیشن آف ورچوئل ایسیٹس, جو ایک بہت بولڈ موو ہے ٹو ماڈرنائز پاکستان's فائنینشیل انفراسٹرکچر اینڈ الائن ود گلوبل فن ٹیک ٹرینڈز. گورنر جمیل احمد جب وہ بات کر رہے تھے ایٹ روئٹرز نیکسٹ ایشیا سمٹ ان سنگاپور, انہوں نے کنفرم کیا کہ اسٹیٹ بینک پاکستان اپنی ڈیجیٹل کیپیسٹی بلڈ کر رہا ہے اور پائلٹ رول کرے گا, اور جو پائلٹ پروجیکٹ ہوگا وہ بہت سون رول کرے گا. I'm going to take a short break over here. کہیں نہیں جائے گا, stay with us, we'll be right back. آپ دیکھ رہے ہیں The Inside Scoop and I'm Masha Khan. Welcome back. آپ دیکھ رہے ہیں The Inside Scoop. I'm so sorry about that, you guys. There tend to be some issues technically, so then I have to take a break. But I missed you guys. Now I'm back. So میں آپ کو بتا رہی تھی regarding the pilot projects that's coming soon State Bank کا, right? تو یہ موو چائنا, انڈیا, نائجیریا اور گلف کنٹریز کے ڈیجیٹل کرنسی پائلٹس کو فالو کرتا ہے. گورنر اسٹیٹ بینک نے یہ بھی بتایا کہ ایک نیا لا اپروو ہو چکا ہے, دا ورچوئل ایسیٹس ایکٹ 2025, جو لائسنسنگ اور ریگولیشن کا لیگل فریم ورک بنائے گا فار کرپٹو اینڈ ڈیجیٹل ایسیٹس ان پاکستان. اس کے پیچھے گورنمنٹ بیک پاکستان کرپٹو کاؤنسل پی سی سی کا بھی اسٹرانگ رول ہے. پی سی سی از ناٹ اونلی پلاننگ ٹو یوٹیلائز سرپلس انرجی فار بٹ کوائن مائننگ وچ از اے ہاربل آئیڈیا, بٹ ہیز آلسو براٹ آن بورڈ بائنانس فاؤنڈر چینگ پینگ جاؤ CZ ایز اے اسٹریٹجک ایڈوائزر, اینڈ وہ ایکسپلور کر رہے ہیں ایک اسٹیٹ رن بٹ کوائن ریزرو, یس اے بٹ کوائن ریزرو بائی دا گورنمنٹ آف پاکستان.
ٹاک شروع ہو چکی ہیں بٹوین میجر یو ایس کرپٹو فرمز انکلوڈنگ ٹرمپ لنکڈ ورلڈ لبرٹی فائنینشیل. اب اگر بینیفٹس کی بات کریں تو ڈیجیٹل کرنسی اور ورچوئل ایسٹ سے ٹرانزیکشنز فاسٹر اور چیپر ہو سکتے ہیں. کرپشن اور لیکیجز ریڈیوس ہو سکتے ہیں تھرو ٹریسیبلٹی, بلاک چین کی یوٹیلٹی جو ہوتی ہے, رائٹ. ریمیٹنسز بھی لانگ ٹرم میں زیادہ ایفیشینٹ ہو سکتے ہیں وایا بلاک چین ریلز. لیکن گورنر احمد نے وارن بھی کیا کہ یہ فیلڈ رسکی بھی ہے, اسی لیے کیئرفل ایویلیویشن اور ریگولیشن ضروری ہے. فار ناؤ اسٹیٹ بینک پاکستان نے ایڈوائز کیا ہے کہ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کرپٹو میں انگیج نہ کریں جب تک فل لائسنسنگ فریم ورک تیار نہیں ہوتا. مانیٹری پالیسی فرنٹ میں پاکستان نے پروگرس دکھایا ہے. پالیسی ریٹ 22% سے 11% تک کٹ ہو گیا ہے. انفلیشن فرام 38% 3.2% ان جون, جو ایک 9 سال کا لو ہے. فارن ریزروز $14.5 بلین تک آ گئے ہیں, اپ فرام لیس دین $3 بلین 2 years ago. ایک بہت اسٹرانگ سگنل ہے یہ ساری چیزیں کہ پاکستان اسٹیبلائز ہو رہا ہے. اور باٹم لائن یہ ہے کہ پہلے ریکارڈ ریمیٹنسز, اب ڈیجیٹل کرنسی پائلٹ اور بٹ کوائن اڈاپشن. پاکستان فائنلی امبریس کر رہا ہے فائنانس کا فیوچر, cautiously but firmly. پاکستان نے ایک اور میجر فائنینشیل بریک تھرو اچیو کیا, دس ٹائم تھرو شریعہ کمپلائنٹ فائنینسنگ. دبئی اسلامک بینک, یو اے ای کا لارجسٹ بینک, انہوں نے $1 بلین کا سنڈیکیٹڈ ٹرم فائنانس ڈیل فائنلائز کی ہے ود گورنمنٹ آف پاکستان, جو کولیبوریشن ہے ود ملٹیپل ریجنل اینڈ گلوبل اسلامک بینکس. یہ 5 سال کی فیسلٹی پارشلی گارنٹیڈ ہے بائی ایشین ڈیولپمنٹ بینک, marking the first ever policy based guarantee transaction by ADB for Pakistan. یہ ایک بہت اسٹرانگ سگنل ہے کہ ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز کا کانفیڈنس پاکستان کے ریفارمز میں واپس آ رہا ہے. فیسلٹی کا 89% اسلامک ٹرانچ ہے, اسٹرکچرڈ انڈر AAOIFI compliant commodity مضاربہ, showing increasing global interest in Islamic finance solutions. اس فائنانسنگ کا لیڈ رول دبئی اسلامک نے پلے کیا ایز اسلامک گلوبل کوآرڈینیٹر along with Standard Chartered as co-lead arranger and book runner. اور جو بات اور بھی سگنیفیکنٹ ہے, یہ ڈیل مارک کرتی ہے پاکستان کی ری انٹری انٹو اسلامک ٹرم فائنانسنگ مارکیٹ آفٹر مور دین 2 years, ری انفورسنگ کہ انویسٹر کانفیڈنس واپس بلڈ ہو رہا ہے. فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب نے کہا کہ یہ ڈیل ریفلیکٹ کرتی ہے نہ صرف ٹرسٹ ان پاکستان's economic reform agenda but also opens doors for cost effective and ethical funding in future. Dr. Adnan Okay, so guys, we have a guest with us who is Chaudhry Mohammad Akmal. انہوں نے ہمیں بہت پہلے بھی دفعہ جوائن کیا ہے. He has some great insight. I don't think we've had him on the show جب سے فیڈرل بجٹ پاس ہوا ہے, but now we will get to speak about all of those things. چودھری صاحب, thank you so much for joining us once again. سب سے پہلے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کے ویو میں 3 سب سے بڑے اسٹرکچرل فلاز جو ہیں پاکستانی اکانومی ہے وہ کیا ہیں, اور سکسیزفل گورنمنٹس بھی فیل کر چکی ہیں یہ چیزیں فکس کرنے میں. وائی از دیٹ؟ تھوڑا سا ریپیٹ کیجیے گا, آپ کی آواز کٹ. جی بالکل. میں کہہ رہی ہوں کہ 3 سب سے بڑے اسٹرکچرل فلاز پاکستان میں کیا ہیں اور سکسیزفل گورنمنٹس بھی فیل کر چکی ہیں ان کو ٹھیک کرنے میں. وائی؟ دیکھیں, اسٹرکچرل جو فلاز کی آپ بات کرتی ہیں, سب سے پہلے تو جو ٹیکس کلیکشن کا ہمارا میکینزم ہے اس میں بڑے لوپ ہولز ہیں. ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے بجائے جو ہے وہ فوکس ہمارا انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر ہے, اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں تو جو ٹیکس بیس جو ہم بڑھانے کی بات کرتے ہیں اس کو بڑھانے کے بجائے حکومت جو ہے وہ اسٹریٹ اوے ٹیکس انڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر زیادہ فوکس کرتی ہے. دی ریسنٹ ایگزامپل از پیٹرولیم لیوی جو حکومت نے جو انڈیا دیا ہے, بلکہ امپلیمنٹ بھی ہو گئی ہے, 100 روپیز تک اس کو لے کے جائیں گے. Now this is a sort of indirect tax which everyone has to pay. تو ایک طرف اگر آپ کہیں کہ جی جو آپ نے انکم کے اوپر ٹیکس لگانا ہے, someone who is earning more he has to pay more tax, اور جو نہیں ارن کر رہا اس کو کوئی ٹیکس پے نہیں کرنا, تو یہ اس کو جو ہے نا اس انوائرمنٹ کو ڈسکریج کرتے ہیں. اور اس کی وجہ سے جو پالیسی ہے اور جو ٹیکس کے حوالے سے ریفارمز کی بات کی جاتی ہے وہ کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو پاتی. تو نمبر 1 جو ہمارا ہے وہ ٹیکس کلیکشن کی سائڈ کے اوپر جو ایشوز آتے ہیں وہ ہیں. دوسرا, اس کے بعد آپ دیکھیں کہ حکومت کے پاس لانگ ٹرم ویژن ریلیٹڈ ٹو پاور پالیسی وہ بھی بالکل نہیں ہے, جس کی وجہ سے بزنس مین خاص طور پہ جو ہمارے انڈسٹریل یونٹس ہیں وہ اس کے اوپر زیادہ انویسٹمنٹ نہیں کرتے, کیونکہ انہیں نہیں پتا کہ کل کو پاور جو ہے یا بجلی یا آئل کی پرائسز جو ہیں وہ کہاں پہ جائیں گی. ایک طرف حکومت جو ہے وہ سولر انرجی کا یا رینیوبل انرجی کے اوپر فوکس کرتی ہے,
दूसरी तरफ उसी सोलर के ऊपर टैक्स लगा देती है। इतनी हमारे पास कैपेसिटी मौजूद है, तकरीबन 30,000 मेगावाट के लगभग जो है वो सोलर की कैपेसिटी है हमारे पास। 45,000 मेगावाट जो है वो हमारे पास जो है वो IPPs के थ्रू अवेलेबल है इलेक्ट्रिसिटी, बट उसकी कॉस्ट इतनी ज्यादा है कि वो बिजनेसेस जो है वो उसको नहीं उसको सरवाइव कर पाते इस कॉस्ट के ऊपर। तो इसको पावर पॉलिसी को जो है वो हमारे एक रिविजिट करने की जरूरत है। तो ये दो बड़े जो है ना वो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं विद रिलेटेड टू बिजनेस कम्युनिटी, जिनको जो है वो बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। डेफिनेटली थैंक यू सो मच फॉर दैट। तो अभी हम बात करते हैं अबाउट स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज। आपको पता है इट्स लाइक जैसे कि गवर्नमेंट की जेब में जैसे कि सुराख हो, दैट्स व्हाट स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज है, बिकॉज गवर्नमेंट का अलग काम है, ये प्राइवेट सेक्टर का काम होता है, राइट, मेकिंग बिजनेसेस एफिशिएंट। तो अब PIA की प्राइवेटाइजेशन के प्रोसेस की अगर बात हो तो मतलब ये किस्सा कितने अरसे से चल रहा है, राइट। एंड फाइनली जब हमें लगा कि प्राइवेटाइजेशन की तरफ आ रहा था तो फिर बिड बहुत लो थी। नाउ वीव कम टू के 4 ग्रुप्स हैं बहुत बड़ी, राइट। तो क्या आपको लगता है कि ये प्रोसेस मजीद प्रोलॉन्ग होगा या फाइनली ये 2025 की फोर्थ क्वार्टर की जो बात हो रही है कि बिड्स तब तक आ चुकी होंगी एंड देयर विल बी सम काइंड ऑफ रेजोल्यूशन, क्या आपको लगता है कि ये चीज सॉल्व हो जाएगी? देखिए, मेरी जो इतलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन 4 से 5 जो कंपनीज हैं वो तो शॉर्टलिस्ट भी कर दी गई हैं। उसमें ब्लू वर्ल्ड सिटी भी है, फौजी फर्टिलाइजर भी है, लकी ग्रुप, आरिफ हबीब कंसोर्शियम, बिल्कुल हाँ लकी ग्रुप भी है, आरिफ हबीब भी है। तो इनको शॉर्टलिस्ट कर दिया गया। सबसे ज्यादा बड़ा मसला था ना PIA को बेचने का वो था कि इसकी इक्विटी माइनस में थी, इसके ऊपर लाइबिलिटीज थी तकरीबन 800 बिलियन रुपए की, जो गवर्नमेंट ने अब्सॉर्ब कर ली मेजॉरिटी। हाँ, पेरेंट कंपनी ने अपने ऊपर ले ली है और अब उसकी इक्विटी जो है ना तकरीबन 50 या 60 बिलियन रुपए तक कुछ जो है ना वो माइनस में रह गई है। यानी तकरीबन जितनी भी मसाइल थे वो सारे हल कर दिए। दूसरा उनका ये डिमांड थी कि जो प्लेन्स परचेज करेंगे या लीज के ऊपर जो भी आने वाले जब बायर है वो लेगा तो उसको जो है ना हुकूमत उसके ऊपर सेल्स टैक्स नहीं लेगी, क्योंकि सेल्स टैक्स जाहिर है वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्लेन्स होते हैं और उसके ऊपर इसी हिसाब से जो है ना वो सेल्स टैक्स वगैरह भी या दीगर ड्यूटीज भी उसके ऊपर होती हैं। तो हुकूमत ने विद ड्यू परमिशन ऑफ IMF जो है ना तकरीबन 15-16 जो भी जहाज वो लोग लेंगे फॉर PIA उसको भी उन्होंने एग्जाम्पशन देने की बात जो है वो ओन कर ली है। और इससे पहले जो है ना वो गवर्नमेंट ऑफर कर रही थी तकरीबन 60% इक्विटी शेयर्स। नाउ दे आर विलिंग टू गिव 100% प्रॉपर्ट, मतलब जो शेयर्स हैं इक्विटी के वो सारे जो परचेजर हैं उनको दे देंगे। ये एक बहुत ही अच्छी और खुशाइन बात है। इससे कम से कम जो सालाना हुकूमत को तकरीबन 90 अरब रुपए का नुकसान सालाना बेसिस के ऊपर पहुंच रहा था, कम से कम वो खत्म होगा और एक आवाम को भी जो है ना एक अच्छी जो है वो फैसिलिटी मैसर आ सकेगी। एंड आई एम वेरी मच होपफुल कि अब जो कुछ हुकूमत ने जो स्टेप्स कर लिए हैं तो उसके बाद इंशाल्लाह PIA जो है वो प्राइवेटाइज हो जाएगी और उसके जो है वो नतायज आएंगे। अब अलबत्ता दूसरी जो है जैसे पाकिस्तान स्टील है उसके ऊपर भी जो है ना वो वर्किंग चल रही है, रशिया के साथ भी बातचीत हो रही है। तो वी आर वेरी मच होपफुल के जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को जो प्राइवेटाइज करने का हुकूमत का मिशन है तो दे विल बी सक्सेसफुल इन दिस 2026 फाइनेंशियल ईयर। डेफिनेटली। तो सर अभी हमारे ना वर्चुअल एसेट्स के जो वर्चुअल एसेट्स एक्ट 2025 जो पास हुआ है, राइट, जो कंप्लायंट है विद FATF की रेगुलेशन एवरीथिंग। अब ऑफ कोर्स पाकिस्तान को आगे बढ़ना है विद द वर्ल्ड। पूरी दुनिया डिजिटल एसेट्स में लीड कर रही है और हम थोड़े पीछे रह गए हैं। वी ऑलवेज लिटिल लेट टू द पार्टी, स्पेशली जब इनोवेशन की बात होती है। तो लेकिन एक बहुत बड़ा हर्डल है कि आप जब डिजिटल एसेट्स की रेगुलेशन की बात करते हैं तो ऑफ कोर्स उसमें आती है क्रिप्टो ट्रेडिंग, फॉरेक्स ट्रेडिंग। अब ये मार्केट्स जो होते हैं ये बहुत हाईली लेवरेज्ड होती हैं, राइट। और हमारे लोग, हमारी आवाम ऐसी है कि वो तो हमारी रेगुलेटेड स्टॉक मार्केट जिसमें अपर कैप लोअर कैप की 10% की लिमिट्स लगी हुई हैं उसको इतना वॉलेटाइल समझती हैं। तो एक मार्केट जो ओवरनाइट अपना 25-30% वैल्यू लूज़ कर जाती है एक ग्लोबल पॉलिटिकल मूवमेंट पे, तो हमारी आवाम स्पेशली ऑन लेवरेज वी डोंट हैव दिस काइंड ऑफ नॉलेज एंड फाइनेंशियल लिटरेसी। तो आपको क्या, व्हाट डू यू थिंक इज़ नेसेसरी एक गवर्नमेंटल लेवल पे कि हम लोगों को प्रोटेक्ट करें इस चीज़ से? ये आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है ना वो रेज किया। मेरे ख्याल में इस तरफ जो है ना हमारी तवज्जो कम नहीं है। खास तौर पे आप देखेंगे कि
पिछले कुछ अरसे में हमारे यहाँ कितने फ्रॉड्स हो चुके हैं. देयर आर नंबर ऑफ एप्लीकेशन जो लोगों के पैसे जो है वो लूट के इधर उधर चले गए. जी और उसके बाद हमारे लोग भी जो है ना वो ओवरनाइट जो है ना वो करोड़पति और अरबपति बनना चाहते हैं. उसके लिए जो है ना वो बहनों का जेवर तक जो है ना वो बेच देते हैं और कुछ जो है वो अपनी जमीनें गिरवी रखवा के कि जी हम इस तरीके से जाएंगे और स्टॉक मार्केट में ट्रेड करेंगे और ओवरनाइट जो है ना हम वो हो जाएंगे. तो उन सबको जो है ना मेरा सबसे पहले तो पब्लिक को ये पैगाम है कि ऐसा कुछ भी नहीं है रियल वर्ल्ड में कि ओवरनाइट जो है ना वो आप कोई चीज इस तरीके से कमा सके. अनटिल एंड अनलेस के 100 में से एक या वंस इन ब्लू मून जो है ना वो कोई luckiest person होगा. Otherwise, you must have a professional knowledge. Whether you are investing in stock market, whether you are investing in digital assets which are like cryptocurrency or cryptocurrencies are there are number of cryptocurrencies available. अब मसला ये है कि cryptocurrencies में भी इतने सारे प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं कि उसमें भी हमारे यहाँ पाकिस्तानियों ने अपने अरब रुपए जो है ना वो लगाए हुए. और यकीन करें अल्लाह ना करे चूंकि हमारे यहाँ अभी तक कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इसका मौजूद नहीं है तो किसी भी प्लेटफॉर्म पे बंदा जो है ना वो अपने सारी की सारी जमा पूंजी जो है वो उड़ा सकता है. और उसके बाद फिर प्रोफेशनल नॉलेज ना होने की वजह से कि उन्होंने लोअर कैप कहाँ पे लगाना है अपनी पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट और फिर वो कोलेटरल रख के जो है ना यानी अगर मेरी 1 लाख की जो है ना वो लिमिट है और मैं उसके ऊपर 20 लाख की जो है ना वो ट्रेडिंग कर लेता हूँ तो इसका मतलब ये कि मेरे पास तो शाम तक उसको होल्ड करने की पावर नहीं है. खुदा ना खास्ता उसमें 5% भी डिक्लाइन आ गया तो ज्यादातर ऐसे लोग जो है ना वो आसान शिकार होते हैं जो अपनी कोलेटरल से ज्यादा जो है ना वो इन्वेस्ट कर जाते हैं. तो इसको बड़ा जो है ना वो इम्पोर्टेंट है और इसके लिए अवेयरनेस हुकूमत को क्रिएट करना और एक प्रॉपर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाना और उसके बाद डिजिटल एसेट्स को यहाँ पे हमें करना चाहिए बजाय इसके कि ये जो है ना वो मादर पिदर आजाद जो है वो हम प्लेटफॉर्म्स बनाने दें और ये करें वो करें. ऐसा नहीं होगा. इसकी पूरी एक रेगुलेटरी बॉडी बनेगी, बैंक्स होंगे, प्लेटफॉर्म की हुकूमत से बाकायदा जो है वो रजिस्टर्ड होंगे और उसके बाद उसमें जो है ना वो डिजिटल एसेट्स में पब्लिक भी डील कर सकेगी ताकि खुदा ना खास्ता कल को कोई प्रॉब्लम आए कोई इशू आए तो पीछे हुकूमत उनको सपोर्ट करने के लिए जो अफेक्टीज हैं खड़ी हुई हो. तो दिस इज व्हाट द नीड ऑफ द डे. लेकिन सर मुझे पता है जो एक मुझे मसला लगता है इस पूरे सिचुएशन में वो ये है कि हमारे यहाँ मोनोपोली प्योरली है पीमेक्स के पास अभी तक क्योंकि डिजिटल एसेट्स की रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नहीं आई थी. I think is what's really important is कि PSX, PMEX, SECP ये लोग एक्सेप्ट करें कि इंटरनेशनल ब्रोकर्स आएँ बिकॉज फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ इनके पास इतनी लिक्विडिटी अवेलेबल है ही नहीं कि ये पाकिस्तान के तमाम ट्रेडर्स को अकोमोडेट कर पाएँ. ये तो एक गोल्ड का म्यूचुअल फंड को नहीं अकोमोडेट कर पाते जो इतना छोटा सा उसका AUM है, राइट? So they need to be allowing other brokers international, ठीक है, ड्यू डिलिजेंस करके उनको यहाँ आके रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अंडर लाइसेंस देके ताकि वो लोग आंसरेबल हों कि वो एकदम से लोगों के अकाउंट्स ओवरनाइट बंद ना कर दें. दैट इज़ द रिस्क कि जब आप इंटरनेशनल ब्रोकर के साथ काम करते हैं चाहे वो जितना भी लिजिट हो आपकी कंट्री में क्योंकि वो लीगल नहीं है. फ़र्ज़ करें कि आपने बहुत पैसा कमा भी लिया दे कैन जस्ट शट डाउन योर अकाउंट और वो आपको ये रीज़न देंगे सॉरी आपकी कंट्री में तो अलाउड ही नहीं है जहाँ के आपने CNIC का KYC दिया है तो योर अकाउंट इज़ नाउ ब्लॉक्ड. सो I think PMEX and PSX really need to open the umbrella. They need to allow for competition to come in. अब जब हमारे मुल्क में मेनली मसला ये रहता है कि हम कंपटीशन को ही नहीं अंदर आए थे. हम चाहे हर चीज़ को एक मोनोपोली ओलिगोपोली बना देते हैं. कंपटीशन नहीं आता, इनोवेशन नहीं होती, चीज़ें आगे नहीं बढ़ती, फिर लीगल रास्तों से लोग कर रहे होता है सब कुछ. You are very right again. देखिए मोनोपोली चाहे किसी भी फील्ड कोई भी फील्ड हो चाहे वो बिजनेस की फील्ड हो, ट्रेड हो, होलसेल हो, मोनोपोली जहाँ पे भी होगी वहाँ पे जो ना एक माफिया का या कार्टेल का राज होगा. और हमारे यहाँ आपको पता है कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो भी पोलिटिसाइज है टाइमली बेसिस के ऊपर वो भी एक्शन नहीं ले सकता जिसके नतीजे में आप देखें कभी हम गंदम एक्सपोर्ट कर रहे होते कभी इंपोर्ट कर रहे होते कभी चीनी एक्सपोर्ट कर रहे होते कभी इंपोर्ट कर रहे होते हैं. तो जहां तक बात है डिजिटल एसेट्स की या क्रिप्टो करेंसीज की उसमें मेरे ख्याल में SECP के बजाय इसकी अलग से एक रेगुलेटरी बॉडी बननी चाहिए और इसको जो है ना वो क्रिप्टो की एक हद तक अगर मैं बात करूँ या डिजिटल एसेट्स की हद तक बात करूँ तो दे शुड बी डेल्ड बाय स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान. और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास मेरे ख्याल में तमाम तर प्रोफेशनल सलाहियतें मौजूद हैं क्योंकि जाहिर है करेंसी या एसेट्स किसी भी फॉर्म में हो वो एक सेंट्रल जो बैंक होता है उसी के पास हो तो ज्यादा होता है बजाय इसके कि हम अलग अलग जो है ना वो बॉडीज बनाएं और अलग अलग इदारे बनाएं और वो उसको मॉनिटर करें.
तो सेंट्रलाइज पॉलिसी इज बेटर. Yes. आप जो है ना उसी का एक विंग स्टेट बैंक का और बना दें कि ये क्रिप्टो विंग ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, और वो उसको प्रॉपरली रेगुलेट करे, जिस तरह बैंकों को मॉनिटर कर रहा होता है इसी तरीके से बैंकों की ऑनलाइन जो फैसिलिटीज हैं उनको जो है वो कर रहा होता है. फिनटेक जो है वो इंट्रोड्यूस कर रहा है इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इन एसोसिएशन विद मल्टीपल बैंक्स. So State Bank of Pakistan is the relevant body which need to be introduced in respect of cryptocurrencies regularization rather than. और उसमें फिर आप देखिएगा कि इंशाल्लाह जो बाहर से जो आप बात कर रही हैं कि इन्वेस्टर दे विल डेफिनेटली कम हियर. देयर इज अ लॉट ऑफ स्कोप इन क्रिप्टोकरेंसी और पाकिस्तानियों के पास पैसा बहुत है. दे वांट टू इन्वेस्ट बट दे वांट टू इन्वेस्ट इन अ प्रॉपर वे कि सेफ एंड सिक्योर इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए. सट्टा माफिया जो है ना उसको डिस्करेज करना चाहिए. दिस इज व्हाट is the need of day. Definitely. Well, thank you so much, Chaudhary साहब, for being with us. हमेशा आप आके इतनी अच्छी बातें करते हैं, and that even in a very understanding. So thank you so much for your time. और आप लोगों से मैं मिलूंगी कल सुबह 11 बजे. देखना मत भूलिएगा. This was the Inside Scoop. I'm Ashra Khan. खुदा हाफिज़.